अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम मर्द और औरत पर क्या क्या चीज़ें हराम हैं इस पर डिस्कस कर रहे थे। अब आगे औरतों पर 5 चीज़ें ऐसी हैं जो औरतों पर बिल्कुल हराम कर दी गई हैं। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत की औरतों पर ये 5 चीज़ें बिल्कुल हराम हैं। नंबर 1, गैर मर्द को देखना या उससे बात करना। नंबर 2, बिना पर्दे के बाहर जाना। नंबर 3, नाखून बढ़ाना या उन पर नेल पॉलिश लगाना। नंबर 4, बाल खोलकर बाहर जाना। नंबर 5, परफ्यूम लगाकर बाहर जाना। बहनों, ये 5 काम ज़िंदगी को बर्बादी की तरफ ले जाते हैं। आज से ही तौबा कर लें, हिजाब, इबादत और हया अपनाइए। इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत और बरकत तुम्हारे साथ होगी। मर्द के लिए भी कुछ चीज़ें हराम हैं। नंबर 1, जंग के मैदान से भाग जाना। नंबर 2, औरतों के पीछे नमाज़ पढ़ना। नंबर 3, रेशमी यानी सिल्क के कपड़े पहनना। नंबर 4, अपनी निगाहों को नीचा ना रखना। और नंबर 5, सोने के जेवरात पहनना, जुआ खेलना, शराब पीना, नाप तोल में कमी करना और अपने माँ बाप के साथ बदसलूकी करना। अब एक किस्सा सुनिए। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज पर गए तो हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैंने औरतों को देखा, औंधे मुँह नंगी जहन्नम में लटकी हुई थीं। वो औरतें चीखती चिल्लाती थीं, अगर तुम्हें भी अपनी माँ से प्यार है तो उन तक ये बात पहुँचाना। अपनी बहन से प्यार है, बीबी से प्यार है, बेटी से प्यार है तो उन तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात ज़रूर पहुँचाना। और जो बहनें अपने आप से प्यार करती हैं वो भी सुने। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैंने जिब्रील से पूछा, जिब्रील ये कौन औरतें हैं जो औंधे मुँह नंगी जहन्नम में लटकी हुई हैं? जिब्रील अमीन अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह, ये आपकी उम्मत की वो औरतें हैं जो दुनिया में बेपर्दा रहा करती थीं, अजनबी मर्दों से बातें किया करती थीं। ये शादीशुदा होने के बाद भी दूसरे मर्दों के साथ नाजायज़ ताल्लुक़ात कायम रखती थीं। प्यारी बहनों, खुदा के लिए अपने आप से प्यार कर लो। जहन्नम में औरतें इसलिए ज़्यादा जाएंगी क्योंकि वो दुनिया में पर्दा नहीं करती थीं, वो बेपर्दा रहती थीं। किसी मर्द के सामने आपको बेपर्दा जाने की इजाज़त नहीं है, यानी वो आपका महरम है, यानी बाप, भाई और हकीकी रिश्तेदार है। उसके सामने तो आप चेहरा खोल सकती हैं, बाकी आपका देवर से भी पर्दा, ससुर से भी पर्दा करना फ़र्ज़ है, जेठ उससे भी पर्दा करना फ़र्ज़ है। अगर आप बुरा ना माने तो मेरी एक बात कहूँ, यूँ मस्जिद के इमाम, मौलवी साहब, हाफिज़ साहब के सामने भी आप बेपर्दा नहीं जा सकती, काफिरों के सामने तो हरगिज़ नहीं। आप नबी करीम के सामने भी बेपर्दा नहीं जा सकती। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को पर्दे का हुक्म दिया। अगर अपनी बीबियों को, बहनों को, बेटियों को जहन्नम से बचाना है तो उनको पर्दे की पाबंद बनाओ। कई लोग कहते हैं, यार औरतों को पर्दे की बात क्यों कही जाती है? एक बात कहें, हमारे यहाँ औरतों को पर्दे का हुक्म इसलिए दिया गया है, हम औरत को जितनी भी शक्लों में जानते हैं उस पर हर शक्ल जन्नत है। यानी वो पैदा हो तो बेटी की शक्ल में, यानी माँ बाप के लिए जन्नत है। वो जवान होकर शौहर वाली हो जाए, नेक बीबी, शौहर के लिए जन्नत है। वो माँ बन जाए तो माँ बनने के बाद उसके कदमों में जन्नत सिमट आती है। फरमाया गया है कि जन्नत तुम्हारी माँ के कदमों के नीचे है। याद रखना, जन्नत वो है जो बताने की चीज़ नहीं है, जन्नत छुपाने की चीज़ है। जन्नत को जन्नत इसीलिए कहते हैं कि जन्नत को छुपा दी गई है। हमारे यहाँ औरत को जन्नत कहते हैं, इसीलिए औरतों को छुपा कर रखते हैं। अल्लाह ने आसमान पर जो जन्नत है उसे छुपा कर रखी है। हमारे यहाँ औरत जो है वो ज़मीन की जन्नत है, इसलिए उसे भी छुपा कर रखना है। इसलिए बहनों सुनो, आप अब आपकी मर्ज़ी। इसे सुनने के बाद फ़ैसला आपके हाथ में है। आपको दुनिया संवारना है या आखिरत में जन्नत में औंधे मुँह लटकना है। इंसान गुनाह करने जाता है, उसे वो गुनाह समझता ही नहीं है।
آئیے اب آگے حرام چیزوں پر تذکرہ کرتے ہیں۔ حرام کمائی۔ حرام کمائی والا آدمی دنیا اور آخرت دونوں جگہ نقصان پاتا ہے۔ اسلام میں حلال روزی کو عبادت کا درجہ دیا گیا ہے، جبکہ حرام کمائی والا انسان حرام کمائی میں برکت، دل کا سکون اور دعاؤں کی قبولیت کو ختم کر دیتی ہے۔ حرام پیسہ چاہے جتنا بھی زیادہ کیوں نہ ہو، اس میں چین اور تسلی نہیں ہوتی۔ ایسے پیسے سے پلا ہوا گھر اکثر لڑائی جھگڑے، بے برکتی اور ٹینشن سے بھر جاتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ جسم کا وہ گوشت جو حرام کمائی سے بنا ہو وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ حرام کمائی انسان کے دل کو سخت بنا دیتی ہے اور انسان کو غلط راستوں کی طرف موڑ دیتی ہیں۔ اکثر دیکھا جاتا ہے کہ حرام پیسہ لانے والے دوسروں کا حق مارتا ہے، دھوکہ دیتا ہے، جھوٹ بولتا ہے یا ناجائز طریقوں سے فائدہ اٹھاتا ہے، اور دھیرے دھیرے انسانیت کا نور اس کے اندر ختم ہونے لگتا ہے۔ اس کے الٹ حلال کمائی میں برکت اور رحمت ہوتی ہے۔ ایسے لوگ اللہ کے قریب رہتے ہیں اور ان کے گھر میں امن اور خوشحالی آتی ہے۔ اس لیے مسلمان کو چاہیے کہ وہ اپنی روزی ہمیشہ حلال طریقوں سے کمائے، تاکہ اس کی دعا، اس کی نماز اور اس کا ہر عمل اللہ کے یہاں قبول ہو سکے۔ اب سوال یہ ہے، آگے پارٹ فرسٹ میں آپ نے سنا ہوگا کہ جانور کی کھال کے کپڑے پہننا حرام ہے، تو لیدر یعنی چمڑا، لیدر کی جیکٹ تو ہر کوئی پہنتا ہے، اس پر کیا مسئلہ ہے؟ سنیے۔ لیدر پروڈکٹ پہن کر کیا نماز پڑھنا جائز ہے؟ جیسے جیکٹ، والیٹ، بیلٹ یا جینس کے برانڈ ٹیگ لگا ہوا جو رہتا ہے وغیرہ وغیرہ۔ اس پر یہ 3 صورتیں بنتی ہیں۔ پہلی صورت یہ ہے، اگر سور کی کھال کی جیکٹ ہے تو اس میں یہ ہے، وہ تو حرام ہے ہی، کوئی بھی رعایت نہیں ہے، وہ تو حرام ہی ہے۔ اگر آپ کو پتہ چلا کہ آپ نے سور کے چمڑے کی جیکٹ پہن کر نماز پڑھ لی ہے تو آپ کو دوبارہ نماز پڑھنا ہوگا۔ جاندار چہرے کی تصویر والے کپڑے پہن کر نماز پڑھنا جائز نہیں ہے۔ اب لیدر کی جیکٹ کا مسئلہ سنیے۔ باقی سور کے علاوہ کسی بھی جانور کی کھال، چاہے وہ شیر کی ہو، چیتے کی ہو، مگرمچھ کی کھال ہو، کسی بھی جانور کی کھال ہو، اگر اسے پہلے خشک کر لیا گیا ہو، یعنی اسے سکھا کر اس کی تری وغیرہ خشک کر لی گئی ہو، شرعی زبان میں اسے پکا لینا کہتے ہیں، دباغت کا عمل کہتے ہیں۔ ایسا کوئی بھی طریقہ اختیار کرنا جیسے اس کی بدبو وغیرہ نکل جائے، اس میں سمندری نمک ملا کر رکھا جاتا ہے، یعنی دباغت کے بعد اس چمڑے کا استعمال کر سکتے ہیں۔ ہر جانور کی کھال، چاہے اس کو کھانا حرام ہو، وہ کھال دباغت کے بعد اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اس کی جیکٹ استعمال کر سکتے ہیں۔ اسلام میں کیا کیا حرام ہے؟ حرام بولے تو گندی چیزوں کو نہیں کھانا چاہیے، جیسے شراب، سود کا کھانا، بینک کا بیاج کھانا بھی حرام ہے۔ اب ایک اور مسئلہ سنیے۔ احرام کی حالت میں اگر کوئی مر جائے، مثلاً اگر کوئی حج کرنے گیا ہو، عمرہ کرنے گیا ہو اور تلبیہ پڑھ لیا، حج اور عمرے کی نیت کر دی اور اس نے احرام پہن لیا، تو اس پر 25-26 چیزیں حرام ہو جاتی ہیں، ان میں سے ایک خوشبو لگانا بھی ہے۔ اسی لیے اگر کوئی احرام کی حالت میں انتقال فرما گیا اور اسے غسل دیا جائے تو اس کو کافور کے پانی سے غسل نہیں دیا جائے گا، یعنی کافور کا پانی خوشبو والا ہوتا ہے، اس لیے اسے اس پانی سے غسل نہیں دیا جائے گا، نہ ہی اس کی میت کو حنوط کیا جائے گا۔ کافور کے پانی کے بدلے اس کو سادے پانی سے غسل دیا جائے گا، یعنی نارمل پانی سے 2 بار غسل دیا جائے گا، اور 1 بار بیری کے پانی سے، اس طرح اسے ٹوٹل 3 غسل دیے جائیں گے۔ لیکن یہ مسئلہ جب ہے جب ایک آدمی پر احرام پہننے پر جو پابندیاں لگتی ہیں وہ آپ کو بتا دیں کہ خوشبو کا استعمال عدت میں بھی حرام ہے اور اعتکاف میں بھی حرام ہے۔ اب کوئی سوچے کہ کیا یہ لوگ بھی عدت والی عورت اور اعتکاف والے کو ان کے لیے بھی کیا سیم حکم ہے؟ تو آپ کو بتا دیں کہ جی نہیں، عدت وفات میں اگر کوئی عورت مر جائے یا اعتکاف کی حالت میں مر جائے کوئی، تو اس کو کافور کے پانی سے بھی غسل دیا جائے گا۔ یہ کافور کے پانی والا مسئلہ صرف حج اور عمرہ کے احرام باندھنے کی نیت پر مرنے والے کا ہی ہے۔
انہیں خوشبو والے یعنی کافور کے پانی سے غسل نہیں دیا جائے گا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے مردوں کے لیے سونا چاندی منع فرما دیا ہے۔ صرف 4.5 ماشے سے کچھ کم کی انگوٹھی، وہ بھی چاندی کی، وہ بھی عدد میں صرف 1 شریعت نے جائز رکھی ہے۔ 2 ماشے کی 2 ہوں گی تو جائز نہیں ہے۔ عورت کو جائز ہے 10 بھی پہن سکتی ہیں، سونے کی پہنے، چاندی کی پہنے، یہ اس کا زیور ہے۔ مرد کو زیور کی ضرورت نہیں ہے، زینت کی ضرورت مرد کو نہیں ہے۔ مرد کو صرف 1 انگوٹھی رکھی گئی ہے، وہ بھی 4.5 ماشے کی چاندی کی 1 انگوٹھی مرد پہن سکتا ہے۔ وہ بھی اس لیے رکھی گئی ہے کہ اگر کہیں کوئی مشکل ہو تو وہ اس کو بیچ کر 2 وقت کا کھانا لے سکے۔ عورت کے لیے پائل پہننے کا کیا مسئلہ ہے؟ کوئی بھی ایسا زیور پہننا جو بجتا ہو، جیسے پائل، گھنگرو والی پائل، ایسی چیز پہننا اسلام میں جائز نہیں ہے۔ بنا گھنگرو والی پائل یعنی بنا بجنے والی چیز پہن سکتی ہیں۔ بجنے والا زیور بھی پہننا حرام ہے۔ بجنے والے زیور شیطانی چیز ہے، اس سے دور رہیں۔ پائل پہن رہی ہیں تو ایسی پہنو جو بجنے والی نہیں ہو، اور پہن سکتی ہیں پائل سادہ پائل جو بجنے والی نہ ہو۔ جتنی بھی بہنیں ہیں آپ اس ویڈیو کو ضرور سنیں، آپ کو بہت زیادہ کام آئے گا۔ صرف اس مقصد سے ویڈیو بنا رہے ہیں تاکہ آپ کوئی غلطی نہ کریں، غلطی کی وجہ سے آپ کوئی گناہ نہ کریں اور اس گناہ کی وجہ سے آپ کو آخرت میں سزا نہ ملے۔ ہم صحیح دین سیکھیں اور صحیح دین پر چلیں، اس لیے یہ ویڈیو بنایا جا رہا ہے۔ اس ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہی ہے کہ آپ لوگوں کو سب صحیح معلومات ہو سکے۔ آج کل بہنیں آئی برو بنواتی ہیں، اس مسئلے کو سمجھتے ہیں کہ شریعت نے کہاں تک اجازت دی ہے۔ دیکھیے، شریعت نے اجازت دی ہے، ایسا نہیں ہے کہ شریعت نے ہمیں کسی مشکل میں ڈال دیا ہے۔ اجازت دی ہے، لیکن اجازت اس بات کی دی ہے کہ اگر آپ کے آئی برو ایسے ہیں جو برے لگ رہے ہیں، یعنی بال بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں، ادھر ادھر بھاگ رہے ہیں، آڑے ٹیڑھے ہیں، یعنی بال ایسے ہیں کہ آپ کی شکل اس کی وجہ سے بھدی لگ رہی ہے، تو ان کو کاٹا جا سکتا ہے۔ لیکن صرف فیشن کے طور پر ان کو بہت زیادہ باریک بنانا، اس کی اجازت نہیں ہے۔ آئی برو بنوانا جائز نہیں ہے، صرف اسی کو بنانا چاہیے جن کا چہرہ بھدا لگ رہا ہو، ورنہ بہت زیادہ بال آ گئے ہوں، آپ کی شکل بہت گندی لگ رہی ہے، اس حالت میں آپ آئی برو بنوا سکتی ہیں، ورنہ ہر ایک کو آئی برو فیشن کے طور پر بنوانا جائز نہیں ہے۔ اب سوال ہے، اگر کوئی عورت پلکنگ نہ کرے اور ان کو رنگ دینے کے لیے اسکن کے کلر کا ڈائی کرے تو کیا حلال ہے؟ یعنی آئی برو کو نکالے نہیں اور ان کو شیپ دینے کے لیے اسکن کے کلر کی ڈائی کرے تو وہ حلال ہے۔ اللہ تعالیٰ نے لعنت فرمائی ہے ایسی عورتوں پر جیسے عورت گدواتی ہیں، ٹیٹو بنواتی ہیں۔ دوسری چیز فرمائی ہے ان پر لعنت ہے جو چہرے پر کے بال اکھاڑتی ہیں، یعنی آئی برو، لیکن اگر داڑھی اور مونچھ کے بال آتے ہیں تو وہ اسے اکھاڑ سکتی ہیں، یعنی اپر لپس کے بال اکھاڑ سکتی ہیں۔ چمڑے کی بیلٹ پہن کر نماز ہو سکتی ہے کیا؟ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب چمڑے کو طباقت دے دی جائے، یعنی جب چمڑے کو پکا لیا جائے، وہ پاک ہو جائے، پھر اس سے بنی چیزیں اس کا استعمال بھی جائز ہے، چاہے وہ چمڑے کے موزے ہوں، وہ بیلٹ ہو، جائز ہے۔ ایک سوال یہ ہے کہ چین والی گھڑی پہن کر کیا نماز ہو جائے گی؟ تو دیکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیتل کی، تانبے کی، لوہے کی، سونے کی انگوٹھی پہننے کو منع کیا تھا، تو لہٰذا اس پر قیاس کر کے بعض نے یہ کہا تھا کہ اگر دھات والی کوئی چیز پہن کر کوئی نماز پڑھتا ہے تو انہی انگوٹھیوں پر قیاس کر کے یہ بیان دیا گیا تھا کہ اس طرح نماز پڑھنا گناہ ہوگا اور وہ نماز واجب الیدہ ہو جائے گی۔ سمجھ لیجئے، شرعی قاعدہ ضابطہ ہوتا ہے کہ اگر فقہا اپنی رائے سے کسی چیز کو منع کرتا ہے اور پھر اس کے خلاف یہ دیکھتا ہے کہ ہماری رائے کے برخلاف جن کاموں کے لیے ہم نے منع کیا، لوگ نادانی میں، کیونکہ جان بوجھ کر تو کوئی مخالفت نہیں کرتا، اس طرح کی رسم و رواج بڑھنے لگتے ہیں، یعنی کہ لوگوں کو صحیح معلومات نہیں ہوتی اور زیادہ سے زیادہ لوگ وہ چیزیں کرنے لگتے ہیں نادانی میں،
अनजाने में। तो इस तरह के हालात में फिर बाज़ वक्त फ़ुक़हा अपनी राय को जिस चीज़ के लिए फ़ुक़हा मना कर रहे हैं, जब वो देखते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग नादानी में वो चीज़ इस्तेमाल कर रहे हैं और उनके ख़िलाफ़ अमल लोगों में बहुत ज़्यादा राइज़ हो जाता है, तो फिर फ़ुक़हा की आदत है कि वो लोगों को गुनाहगार करार देने की बजाय, यानी वो ये पसंद नहीं करते कि हम अपनी राय से लोगों को गुनाहगार करार दें और अपनी राय से लोगों की नमाज़ों की बर्बादी का हुक्म दें, तो फ़ुक़हा अपनी राय को वापस ले लेते हैं। अपनी राय को वापस लेकर उस चीज़ के जयाज़ का हुक्म दे देते हैं। यानी यूँ समझें कि जब लोगों में कोई चीज़ बहुत ज़्यादा आम हो जाती है, उसको यूँ समझ लें कि जिन लोगों को जब बहुत ज़्यादा चीज़ें आम हो जाती हैं तो उसे कहते हैं ये उमेमा बलवा हो गया, ये बहुत ज़्यादा आम हो गई हैं, वो नादानी में हो गई हैं, मतलब लोगों को मालूमात सही नहीं है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग उस चीज़ को अपना रहे हैं। अब चूँकि उसको ख़त्म करवाने में, उसको तर्क कराने में बहुत ज़्यादा लोगों में कि हरज में मुतालबा होने का अंदेशा होता है, इसलिए फिर फ़ुक़हा क्या करते हैं कि उन्होंने जिस चीज़ को मना किया है, तो फ़ुक़हा जब ये देखते हैं कि बहुत ज़्यादा लोग नादानी में वो चीज़ अपना रहे हैं, तो फ़ुक़हा फिर लोगों को गुनहगार ना हो ज़्यादा से ज़्यादा, इसलिए फ़ुक़हा अपनी राय को वापस ले लिया करते हैं। लिहाजा जिन तरीके से एक क्वेश्चन है, परफ्यूम के बारे में भी एक मसला है कि अल्कोहल का इस्तेमाल चूँकि बहुत कसरत के साथ परफ्यूम में हो रहा है, अगरचे कुफ़हा ने पहले इसको मना किया था अल्कोहल वाले परफ्यूम को इस्तेमाल करने के लिए, मगर उनकी राय के बरख़िलाफ़ जो उन्होंने देखा कि बदख़िलाफ़ लोगों में अल्कोहल का स्पिरिट का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा आम हो गया है, लोग नादानी में उसको इस्तेमाल कर रहे हैं, लोग समझ ही नहीं रहे हैं, तो फिर फ़ुक़हा ने अपनी राय को वापस ले लिया। यानी लोग नाफरमानी नहीं करते, लेकिन सही मालूमात ना होने की वजह से ना समझी में उसका इस्तेमाल करते हैं, तो फ़ुक़हा अपनी राय को वापस ले लेते हैं। परफ्यूम के मामले में भी फ़ुक़हा ने अपनी राय को वापस ले लिया है और उसको इस्तेमाल का हुक्म दे दिया। लिहाजा परफ्यूम लगाना भी जायज़ है, उसके साथ नमाज़ पढ़ना भी जायज़ है। इसी तरह पहले ख़वातीन को आर्टिफिशियल ज्वेलरी पहनने को मना किया था, उन्हीं अंगूठियों की वजह से वगैरह पर क़यास करके चेन वाली घड़ी को मना किया गया था, जो कि बहुत ज़्यादा लोगों में राय और आम हो गया है, लोग इसको पहन रहे हैं बिना मालूमात की वजह से, नादानी में पहन रहे हैं, तो इसकी भी फ़ुक़हा ने इजाज़त दे दी है। तो बहनें आर्टिफिशियल ज्वेलरी पहनकर नमाज अदा कर सकती हैं या नमाज के अलावा भी पहन सकती हैं, फ़ुक़हा ने इसकी इजाज़त दे दी है। या चेन वाली घड़ी भी पहननी है तो जायज़ है, चेन वाली घड़ी पहनकर नमाज़ पढ़ सकती हैं, ये जायज़ है। फ़ुक़हा ने पहले इन सब चीज़ों को मना कर दिया था, लेकिन जब उन लोगों ने देखा फ़ुक़हा ने कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको कर रहे हैं, नादानी में नासमझी में ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस चीज़ को अपना रहे हैं, तो फ़ुक़हा ने लोगों को गुनहगार ना करने की वजह से अपनी राय को वापस ले लिया है और इन चीज़ों को पहनना जायज़ कर दिया है। इसलिए आप लोग परफ्यूम भी लगा सकती हैं बहनें, और आर्टिफिशियल ज्वेलरी पहनकर नमाज़ भी पढ़ सकती हैं, और बिना नमाज के वैसे भी आर्टिफिशियल ज्वेलरी अगर पहनना चाहें तो पहन सकती हैं। एक और मसला है, टॉयलेट में नहाते वक्त या वज़ू करते वक्त कलमा पढ़ सकते हैं? तो जवाब ये है कि नहीं पढ़ना चाहिए बाथरूम की वजह से। एक और मसला, नापाकी की हालत में क्या दरूद शरीफ पढ़ सकते हैं? तो मसला ये है कि औरत के जो नापाकी के डेज़ होते हैं उनमें वो दरूद शरीफ या सब चीज़ें कलमा वगैरह पढ़ सकती हैं, लेकिन मर्द अगर नापाक है तो औरत की तो मजबूरी है, लेकिन मर्द की कोई मजबूरी नहीं है। मर्द अगर नापाक है तो मर्द नहीं पढ़ सकता दरूद शरीफ या कोई भी कलमा, क्योंकि मर्द तो गुस्ल कर सकता है, वो क्यों लेट हो रहा है गुस्ल करने में, तो औरत को पढ़ना जायज़ है। दरूद शरीफ या कोई भी कलमा नापाकी के दिनों में औरत पढ़ सकती है, क्योंकि औरत की मजबूरी है। अब वीडियो बहुत बड़ा हो गया है, मसले मसाइल तो बहुत हैं, आप लोगों को सब मसले समझ में आ गए होंगे,
اور ان سب مسئلوں پر اللہ پاک آپ کو اور ہمیں سب لوگوں کو، ہر مسلمان کو ان مسئلوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔ آگے ویڈیو میں جہنم بولنا تھا، اس کی جگہ جنت بول دیا ہے غلطی سے، تو غلطی سدھار کر پڑھیے گا، سنیے گا۔ غلطی کے لیے معافی چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔